Assalamu alaikum ladies and gentlemen, welcome to a very special episode of CPDI Inspirational Talk. नाज़रीन, आज 3 दिसंबर है। 3 दिसंबर पूरी दुनिया में इंटरनेशनल डे फॉर पर्सन डिसेबिलिटी या अफराद बाहम माजूरी के दिन के तौर पर मनाया जाता है। ये दिन है हिम्मत का, ये दिन है जदोजहद का, ये दिन है इन लोगों का जिन्होंने अपनी ज़िंदगी में किसी न किसी डिसेबिलिटी को फेस किया और ना सिर्फ फेस किया, डिसेबिलिटी के चैलेंज को अबूर करते हुए अपनी लाइफ में बहुत सारी अचीवमेंट। ये दिन हमें रिमाइंड कराता है कि इक्वालिटी, एक्सेसिबिलिटी, इंडिपेंडेंट लिविंग और ह्यूमन डिग्निटी हम सब का बेसिक राइट है। पाकिस्तान ने यूनाइटेड नेशन कन्वेंशन ऑन पर्सन विद डिसेबिलिटी को 2008 में साइन किया और लेटर ऑन 2011 में इसको रेटिफाई किया। इसके अलावा आईने पाकिस्तान हर शहरी के बराबर होने और इक्वल राइट्स की बात करता है। हम आज के स्पेशल एपिसोड में इसी मौजू के ऊपर बात करेंगे और आज हमारे साथ मौजूद हैं हमारे बहुत ही स्पेशल गेस्ट रिटायर्ड लेफ्टिनेंट कमांडर शहबाज हुसैन बलोच साहब। और आज की स्पेशल एपिसोड में हमारे साथ मौजूद हैं बहुत ही अहम शख्सियत, बहुत जाने पहचाने रिटायर्ड लेफ्टिनेंट कमांडर जनाब शहबाज हुसैन बलोच साहब। आप डिसेबिलिटी राइट एडवोकेट हैं, आप ऑथर हैं, आप मोटिवेशनल स्पीकर हैं और इसके साथ साथ ही आप सोशल एंटरप्रेन्योर हैं। Once he was a naval pilot, but after losing his sight, he gave another dimension to his life. आपने मे डे फाउंडेशन की बुनियाद रखी जो कि स्किल डेवलपमेंट ऑफ पर्सन विद डिसेबिलिटी, सोलर एनर्जी और क्लीन एयर के ऊपर काम करती है। उन्होंने स्टार गेज इंटरनेशनल और एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन विद डिसेबिलिटी थ्रू आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जैसे प्रोजेक्ट्स के ऊपर काम किया। आप एक पब्लिश्ड ऑथर भी हैं जिन्होंने द जर्नी फ्रॉम साइट टू विजन, द आर्ट ऑफ डिसीजन मेकिंग जैसी बुक्स लिखी। इसके अलावा आप एक नावल जी मैन के मुसन्निफ भी हैं। इनकी खिदमात के इतराफ में इन्हें कई एजाज़ात मिले जिनमें सदर पाकिस्तान अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस, ब्रिटिश काउंसिल का हाई अचीवर अवार्ड, यूएई का कम्युनिटी इम्पैक्ट अवार्ड और लंदन के मेयर का मेडल ऑफ ऑनर शामिल है। हम मज़ीद तफसीलात जानेंगे शहबाज साहब से उनकी ज़ुबानी। So welcome शहबाज साहब to in a very first episode of our very inspirational stories. Thank you very much for inviting me on your show. Let's begin with your story. You was a naval pilot before losing your sight. और नेवी के बारे में अक्सर कहा जाता है कि ये बहुत प्रेस्टिजियस ऑक्यूपेशंस है, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि पूरी दुनिया में इसको इसी तरह से देखा जाता है। From being a naval pilot to losing your sight and then rising again as a disability right activist, can you please share that how this happened, how this transformation happened, what were the key motivation behind this? देखिए, when I became blind at that moment, I was a pilot. और पायलट का क्या काम होता है कि वो दुनिया को ऊपर से देखे, उसका विजन ब्रॉडर हो। तो जब मैंने I lost my sight, तो I thought कि I'm still pilot. I could be still a pilot because my vision could, fly me through the barriers, through the hurdles, and the biggest hurdle which I'm facing is the darkness. But this is vision which could take me beyond the sight. और ये वो ऐसी चीज़ है जो मुझे horizon से भी आगे लेके जा सकती है। और I can continue my flight without wings. तो मेरे wings कटे लेकिन मुझे उड़ने से तो किसी ने नहीं रोका। तो this is the thought that was coming in my mind कि जो भी हुआ है इसको let's forget it, let's move ahead. ये जो move ahead word है ना, ये बड़ा it carries a very heavy meaning, very deep meaning कि move ahead. Move ahead आपको कई इमोशनल ब्रेकडाउन से बचा सकता है। बिल्कुल। सो वी हैव टू ऑलवेज माइंडफुल कि आपने इस तरह के मौके पे व्हेनेवर यू फेस एनी काइंड ऑफ चैलेंज व्हिच इज रिलेटेड टू योर डिसेबिलिटी और डिफरेंटली एबल कह लें उसको, तो आपने उसको बड़े बहादुरी से, करेज से, विल पावर, डिटर्मिनेशन से फेस करना है। क्योंकि देखें, अगर आप फेस नहीं करेंगे तो यू विल डेफिनेटली ब्रेक डाउन। तो एट दैट मोमेंट मैं आई एम रियली थैंकफुल टू माय गॉड ऑलमाइटी कि उससे मेरा एक कनेक्शन क्रिएट हो गया। क्योंकि देखें, ये अचानक से पायलट से मेरा ज़मीन पे गिरना और फिर ज़मीन से फिर उठना, तो ये एक ट्रेंड शो करता है कि देयर इज समवन हु इज़ वाचिंग मी एंड ही वांट्स समथिंग एल्स फ्रॉम मी। और उसने मुझे फिर इस तरीके से डिफरेंट रोल के लिए चुना
पायलट से लेकर जो आपने पूछा कि ग्लोबल डिसेबिलिटी राइट्स तक का सफ़र, तो आई थिंक आई वॉज डेस्टिन्ड फॉर इट और आई वॉज डिज़ाइन फॉर इट, और आई थिंक आई एक्सेप्ट दिस थिंग फ्रॉम गॉड ऑलमाइटी अल्लाह, कि अल्लाह ने मुझे इस काम के लिए चुना, और मैं जो आज हूँ, जो मैं डिसेबल लोगों की आवाज़ बनाऊँ, वॉइस ऑफ डिसेबल पीपल, उनके राइट्स के लिए मैं काम कर रहा हूँ, और अभी प्रेजेंटली एज ए सोशल एक्टिविस्ट भी काम कर रहा हूँ, और एक वैल्यू एडिशन कर रहा हूँ एज ए एनवायरमेंटलिस्ट आल्सो, एज ए ऑथर आल्सो. सो आई थिंक एवरीबडी कैन डू दिस. सिर्फ एक पर्सनल रियलाइजेशन और डिस्कवरी की ज़रूरत होती है. मैंने एआई के थ्रू अपनी डिग्री की, मास्टर इन प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, एमफिल इन प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, आई गॉट द गोल्ड मेडल. इसके बाद इस टेक्नोलॉजी ने मुझे हेल्प किया पढ़ने में, मेरी एजुकेशन परसू करने में. मैंने इंटरनेशनल सर्टिफिकेशंस की, पीएमपी किया यूएसए से, सोशल एंटरप्रेन्योरशिप ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से. अब ये गैजेट करते क्या हैं? ये गैजेट आपको अपनी जो डेली आपकी डे टू डे रूटीन है उसमें असिस्ट करते हैं, हेल्प करते हैं. फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूं विजुअल इम्पेयर्ड लोगों की, जैसे मैं खुद उसका पार्ट हूँ, तो टॉकिंग फोन्स हैं जो आपको असिस्ट करते हैं आपकी डेली जो एक्टिविटीज़ हैं उसके अंदर. इसी तरह आपके जो टॉकिंग लैपटॉप्स हैं, टैबलेट्स हैं जो बोलते हैं, वो आपको आपकी जो प्रोफेशनल लाइफ है और जो आपकी स्टूडेंट लाइफ है उसमें हेल्प कर सकते हैं. इसके साथ साथ जो स्मार्ट केन्स हैं, जो आजकल स्मार्ट केन्स आई हैं, वो आपको हेल्प कर सकती हैं. आप बाहर जाएं, आपको नेविगेट, आपकी ओरिएंटेशन में, आपकी नेविगेशन में हेल्प कर सकती हैं. इसी तरह अब आपके जो स्मार्ट ग्लासेस हैं वो सेम ओरिएंटेशन और नेविगेशन में हेल्प कर सकती हैं. अगर मैं बात करूं फिजिकल इम्पेयर्ड लोगों की, तो जो आजकल इलेक्ट्रॉनिक व्हील चेयर्स हैं, जैसे मैंने पहले जिक्र किया, वो आपको हेल्प कर सकती हैं कि वो आपको ज़्यादा रेंज तक जा सकती हैं, 40 किलोमीटर्स तक. और अभी मैं जो ला रहा हूँ इसके अंदर वॉइस कंट्रोल व्हील चेयर है, जो अगर कोई बंदा है, और वॉइस कंट्रोल डिवाइसेस, अगर बंदा है वो बेड रिडन है, वो क्या करे? वो तो कुछ भी नहीं कर सकता. तो डिवाइसेस अब ऐसी आ चुकी हैं कि वो वॉइस पे उसको कमांड देगा, और वॉइस पे वो कमांड देगा, हाँ जी स्विच ऑन फैन, स्विच ऑन एसीज, स्विच ऑन टीवी, ठीक है. और इसके साथ साथ वो वॉइस पे व्हील चेयर को कहेगा स्टार्ट, स्टॉप, टर्न राइट, टर्न लेफ्ट. अब उसके हाथ पाँव तो नहीं है, सिर्फ वॉइस काम कर रही है. तो इसी तरह अगर मैं हेयरिंग इम्पेयरमेंट की बात करूं, तो इस तरह उनके पास हेयरिंग ऐसी डिवाइसेस तो ऑलरेडी मौजूद हैं जो हम उनको दे सकते हैं. प्लस मैं एक ऐसा फीचर ला रहा हूँ हेयरिंग इम्पेयर्ड लोगों के लिए जो उनको असिस्ट करेगा साइन लैंग्वेज के अंदर. जो साइन ओवर, एक मैं फीचर बना रहा हूँ साइन ओवर या स्पीकिंग हैंड्स या टॉकिंग हैंड्स के नाम से, जो उनके जो साइन लैंग्वेज के जेस्चर्स हैं, बोलते हाथ जिसको कहते हैं, उस टेक्स्ट को स्पीच लैंग्वेज में, टेक्स्ट टू साइन लैंग्वेज और स्पीच टू साइन लैंग्वेज में कन्वर्ट करेगी वो ऐप और वो फीचर. और उनको अपनी जो डेली जो मोबाइल पे इंटरेक्शन वो करना चाहते हैं वो कर सकेंगे. तो आई थिंक AI इज अ ब्रेक थ्रू, एंड वी कैन यूज दिस AI टेक्नोलॉजी टू आवर ओन यूज. हम इसको यूटिलाइज बड़े अच्छे तरीके से कर सकते हैं, और हम इसमें डिसेबल लोगों को एक नेक्स्ट लेवल पे लेके जा सकते हैं जहाँ वो अपनी ज़िंदगी बेहतर तरीके से गुजार सकें. Oh, that's really very inspiring. But maybe you are one of those कि जो बहुत privileged हैं, जिनकी एक्सेस है इन तमाम जो असिस्टिव टेक्नोलॉजी हैं या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है इनके ऊपर. लेकिन अगर हम नॉर्मली देखें तो हमारे आसपास जो लोग होते हैं उनकी उस तरह से एक्सेस नहीं होती है, कम से कम टेक्नोलॉजी तक तो बिल्कुल भी रसाई नहीं है. तो अगर हम बात करें पर्सन विद डिसेबिलिटी की, तो ये चैलेंज और ज़्यादा बढ़ जाता है. तो हम एक तो आपसे ये समझने की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान में वो लोग जिनको किसी डिसेबिलिटी का सामना है उनको डेली लाइफ में किस तरह के चैलेंजेस होते हैं, और अगर हम बात करें अपने इर्द गिर्द के लोगों की, अपने माशरे की, तो माशरा किस तरह से इंटेंसिफाई करता है इन चैलेंजेस को. और लास्टली हम ये भी जानना चाहेंगे कि जो स्टेट है वो किस हद तक अपना रोल प्ले कर रही है उनके लिए लाइफ को इनेबलिंग करने के लिए, एनवायरनमेंट को इनेबलिंग करने के लिए. तो इसके ऊपर आप ज़रा रोशनी डालिए. देखिए, जब इस तरह के कल्चर की बात सबसे बड़ी होती है, इस तरह के इसमें आपका कल्चर कैसा है, कम्युनिटी कैसी है, और वहाँ के लोग कैसे डिसेबल लोगों को ट्रीट करते हैं, उनके साथ कैसे बिहेव करते हैं. सोशल बिहेवियर भी हमारा ठीक नहीं है. फ्रैंकली स्पीकिंग, यहाँ पे लोगों को, डिसेबल लोगों पे कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करता. लेट इट बी वेरी क्लियर इन पाकिस्तान.
यहाँ उनको ना एजुकेशन पे आपको कोई इन्वेस्टमेंट करते हैं, वो कहते हैं जी डिसेबल पे मैं करूँगा, इट्स काइंड ऑफ अ बिजनेस कि मैं अपने 4 बच्चों में से जो डिसेबल है उसको एजुकेशन नहीं दूंगा, मुझे रिटर्न में क्या मिलेगा? अच्छा, फिर उसकी जो पर्सनल लाइफ है उसमें कोई असिस्टिव ऐसी टेक्नोलॉजी या उसको व्हील चेयर इलेक्ट्रॉनिक कोई असिस्टिव डिवाइस भी नहीं लेके देंगे, क्योंकि वो अगेन रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट क्या मिलेगा, इसका कोई फायदा नहीं है। तो इसी वजह से अब पाकिस्तान में देयर आर 33 मिलियन पीपल अकॉर्डिंग टू WHO हु हैव different kind of disabilities, that is the 15% of population of Pakistan। तो ये अब जो चीज़ें हैं, फॉर एग्जांपल असिस्टिव टेक्नोलॉजी की डिवाइसेस वगैरह, सिर्फ बेसिक चीज़ें हैं जो आपके डिफरेंट काइंड ऑफ जो डिसेबल लोग होते हैं उनकी लाइफ को बहुत बेहतर बना सकती हैं। फॉर एग्जांपल मैं अगर बात करूँ विजुअली इम्पेयर्ड की, अगर आप उनको टॉकिंग फोन्स, टॉकिंग लैपटॉप्स, टॉकिंग डिवाइसेस, टॉकिंग केन्स, टॉकिंग ग्लासेस, इस तरह की चीज़ें अगर आप लेके देंगे बचपन से, तो वो उस पर अपनी एजुकेशन ले सकेंगे, अपने जो क्वालिटी ऑफ लाइफ को बेहतर कर सकेंगे, सोशली इंटरेक्ट कर सकेंगे। आजकल सोशल मीडिया का ज़माना है, जो सोशल मीडिया से कट गया वो आइसोलेट हो गया समझो। वेरी ट्रू। इसी तरह अगर आप फिजिकल इम्पेयरमेंट की बात करें तो मैं कहता हूँ कि आजकल ऐसी व्हील चेयर्स भी हैं इलेक्ट्रॉनिक जो रिमोट कंट्रोल से आप उसको ऑपरेट कर सकते हैं और 40 किलोमीटर 50 किलोमीटर रेंज तक की आ चुकी हैं। तो जस्ट इमेजिन कि अगर एक डिसेबल बंदा 50 किलोमीटर जाता है, ट्रैवल करता है अपनी व्हील चेयर पे और वो ऑफिस जा सकता है, तो व्हाई नॉट टू गिव देम समथिंग व्हिच दे कुड बिकम इंडिपेंडेंट। वेरी ट्रू। इसके साथ अगर आप हियरिंग इम्पेयरमेंट की बात करें तो अगर आप उनको डिवाइस, कई ऐसे पाकिस्तान में लोअर मिडिल क्लास है जो हियरिंग इम्पेयरमेंट की जो डिवाइसेस हैं जो बेसिक स्टार्ट होती हैं 30,000 से, वो भी नहीं खरीद सकते। और रिजल्ट एज ए रिजल्ट क्या होता है कि आपके वो बच्चे जो अपनी माओ से जुदा हो जाते हैं सिर्फ इस हियरिंग इम्पेयरमेंट के बैरियर की वजह से, जो एक पेनफुल बात है। तो ये चीजें जब मैंने देखी सोसाइटी में तो मैंने फैसला किया कि जैसे आपने कहा आई एम प्रिविलेज्ड, तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं इनकी आवाज बन सकता हूँ। मैं आवाज इस तरीके से बन सकता हूँ कि इनके राइट्स के लिए जो इनको डिसेबिलिटी एक्ट 2020 राइट्स देता है, एजुकेशन में, हेल्थ में, लीगल में, एक्सेसिबिलिटी में, पार्टिसिपेशन में, उनकी आवाज बनूं और इनके राइट्स के लिए फाइट करूं ताकि ये लोग अपना जो राइट है वो ले जो इनको UNCRPD देता है, यूनाइटेड नेशन कन्वेंशन फॉर राइट्स ऑफ द पर्सन विद डिसेबिलिटी। तो आई थिंक इस तरह की चीजों को जब मैंने देखा तो आई थॉट टू बिकम देयर वॉइस, और इसलिए फिर मैंने रिजर्व सीट्स इन द पार्लियामेंट का भी इनके लिए मुतालबा कर दिया। जी अच्छा शहबाज साहब, आपने अभी अपनी गुफ्तगू के दौरान जिक्र किया कि आप असेंबली में रिजर्व सीट्स के हक में हैं, और इट्स ट्रू तो कि UNCRPD भी पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन की बात करता है, पाकिस्तान का आइन भी इसको एक्नॉलेज करता है कि हर शहरी का इक्वल राइट है पॉलिटिकली पार्टिसिपेट करने का। लेकिन रिजर्व सीट्स के ऊपर हमेशा ही एक बहस होती है। तो आपके ख्याल में अगर पर्सन विद डिसेबिलिटी की नुमाइंदगी हमें पार्लियामेंट में चाहिए या हाउसेस के ऊपर चाहिए, लोकल गवर्नमेंट में चाहिए, तो क्या उसके लिए रिजर्व सीट्स काफ़ी होंगी या पॉलिटिकल पार्टीज में एक ट्रू इंक्लूजन की भी ज़रूरत होगी, या पॉलिटिकल पार्टीज को बाउंड किया जाए कि वो एक सर्टेन परसेंटेज को इंश्योर करें फॉर पर्सन विद डिसेबिलिटी, जिस तरह खवातीन के लिए कि जनरल सीट्स के ऊपर 5% कोटा जो है वो लाजमी है खवातीन के लिए, तो इस तरह का कोई कोटा जो है वो पर्सन विद डिसेबिलिटीज़ के लिए भी रखा जाए। तो आपको क्या लगता है कि खाली रिजर्व सीट से आपकी ये जो डिमांड है वो पूरी हो जाएगी? अच्छा, 2 पार्ट्स हैं आपके क्वेश्चन के। कमिंग टू द फर्स्ट पार्ट, डिसेबिलिटी एक्ट 2020 क्या कहता है? वी नीड टू अंडरस्टैंड दिस थिंग फर्स्ट। ये कहता है कि आप डिसेबल बंदे को एक्सेसिबल, सबसे पहले तो आप उसकी रिस्पेक्ट करेंगे, उसको डिग्निफाई रखेंगे, उसकी इंटीग्रिटी को, उसकी रिस्पेक्ट को, उसके साथ डिस्क्रिमिनेट नहीं करेंगे। ये पहली चीज़ है। आप उसके साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेंगे, उसको इक्वल अपॉर्चुनिटीज देंगे, उसको इक्वालिटी पे रखेंगे, उसको इक्वल पार्टिसिपेशन देंगे, उसके बाद उसको एक्सेसिबल एनवायरनमेंट देंगे, नॉट ओनली एज ए इंफ्रास्ट्रक्चर बट आल्सो उसको आप एक्सेसिबल ट्रांसपोर्ट देंगे, हर चीज़ उसको देंगे। थर्ड चीज़ है एजुकेशन। एजुकेशन गवर्नमेंट के इदारों में, पब्लिक में उसकी फ्री है और प्राइवेट में उसको 60% तक का डिस्काउंट मिलेगा। ये एक्ट का पार्ट है। इसी तरह हेल्थ में आएंगे, हेल्थ में उसको फ्री हेल्थ फैसिलिटीज़, फ्री ट्रीटमेंट आपको देनी पड़ेगी जो आपके गवर्नमेंट के हॉस्पिटल्स हैं, और प्राइवेट हॉस्पिटल उसको 75% तक
60 to 75% تک ڈسکاؤنٹ دے گا. اسی طرح اس کو پارٹیسپیشن کی بات ہے کہ وہ اس کو حق ہے کہ پروٹیکشن دیتا ہے یہ جو ڈسیبلٹی ایکٹ ہے کہ وہ پارٹیسپیٹ کرے گا سوشل ایکٹیویٹیز میں, وہ پارٹیسپیٹ کرے گا آپ کی کلچر ایکٹیویٹیز میں, اور اس کے ساتھ ساتھ پولیٹیکل ایکٹیویٹیز میں. اب میں اس کو لنک کر رہا ہوں آپ کے سیکنڈ کویشچن سے, ریزرو سیٹس. جب اس کو یہ پروٹیکشن حاصل ہے کہ وہ پولیٹیکل ایکٹیویٹیز میں ایکولی پارٹیسپیٹ کرے گا, اس کو ایکول لیول کی اس کے ایجوکیشن اور ایکسپیرینس کے مطابق جاب بھی دی جائے گی اور اپرچونٹی بھی دی جائے گی. تو یہ ایکٹ اور یہ جو UNCRPD الاؤ کرتا ہے کہ آپ پارلیمنٹ کے اندر جا سکیں. ڈسیبل بندہ ہیز دا رائٹ ٹو گو ان دا پارلیمنٹ. اب ریزرو سیٹس کیا کریں گے؟ ریزرو سیٹس ان دا سینٹ 5 seats, ریزرو سیٹس ان دا نیشنل اسمبلی اور پروونشل اسمبلی. اس کے 2-3 فائدے ہیں, بینیفٹس ہیں. نمبر 1, سب سے پہلے تو ریپرزنٹیشن ڈسیبل لوگوں کو مل جائے گی, اپنا پرابلم, اپنی بات کرنے کی, اپنے پرابلمس شیئر کرنے کے لیے ایک پلیٹ فارم مل جائے گا. سیکنڈلی, پوری دنیا میں پاکستان کا ایک سافٹ ویئر امیج جائے گا کہ جی پاکستان کی پارلیمنٹ میں بھی ڈسیبل لوگ موجود ہیں جو اپنا رائٹ اور اپنی بات اور اپنی آواز اٹھا سکتے ہیں. تیسری چیز یہ ہے کہ آپ کی جتنے بھی ادارے ہیں, جو NGOs ہیں, ان کو ایک ایکسیس مل جائے گی کہ ان سے ریلیٹڈ جتنے ڈسیبل لوگ ہیں وہ ان کے بارے میں ان کے کام کو بھی بتا سکیں کہ کون سے ادارے کس طریقے کا کام کر رہے ہیں, اور ان کے جو کنیکشن ہے ود دی ڈسیبل کمیونٹی وہ ایک آفیشیل پلیٹ فارم کے تھرو وہ اسٹیبلش ہو جائیں گے. تو آئی تھنک اس طرح کی چیزیں جب پاکستان میں آئیں گی, اور دس از ناٹ انپریسیڈنٹڈ, آلریڈی دنیا میں کئی جو بڑے بڑے ملک ہیں, US ہے, UK ہے, وہاں ڈسیبل لوگ پارلیمنٹ میں کام کرتے ہیں. دے ہیو دا ایکول ایکسیس, ایکول رائٹس. تو یہ سب سے بڑا فائدہ ہوگا ریزرو سیٹس کا کہ آپ کے جو ڈسیبلٹی رائٹس ہیں وہ پروٹیکٹ ہو جائیں گے. لیکن ہم آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ کیا ریاستی سطح پر بھی کوئی ایسے اقدامات ہو رہے ہیں, یا ریاستی سطح پر کس قسم کی ریفارمز کی ضرورت ہے اسپیشلی ایجوکیشن سیکٹر کو لے کے, تو آپ اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, جو ڈسیبلٹی ایکٹ ہے وہ ان کو پروٹیکشن بھی ایجوکیشن میں بھی دیتا ہے کہ جو انسٹیٹیوشنز ہیں, ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز ہیں, پرائیویٹ ہیں یا وہ پبلک ہیں, ان کے پاس ہر پرسن جو ہی ہیز ڈفرنٹ کائنڈ آف ڈسیبلٹی, فار ایگزامپل ویژولی امپیئرڈ ہے تو ویژولی امپیئرڈ کو وہ ریڈنگ کے لیے وہ یا تو بریل کا دیں گے یا پھر ان کو ایک ٹاکنگ لیپ ٹاپ یا اس کو ٹاکنگ ٹیبلٹ دیں گے, پلس ایگزامز میں وہ ان کو ریڈر رائٹر دیں گے, تاکہ جو جب میں خود ویژولی امپیئرڈ رہا ہوں, انیشلی کوئی انسٹیٹیوشن نہیں تھا جو مجھے لے رہا تھا اور کہہ رہے تھے نہیں ہم نے تو ڈسیبل جو ویژولی امپیئرڈ ہے اس کو کبھی مینیج نہیں کیا. تو دس از ناٹ دی آنسر. آئی مین اگر آپ نے مینیج کیا نہیں کیا تو آپ اس کو بلڈ کریں تاکہ آنے والے لوگوں کے لیے گیٹ وے کھل سکے. تو میں نے پھر ایک جب میں پہلی یونیورسٹی میں گیا تو وہاں پہ میں نے سارا یہ سسٹم بلڈ کیا, اور جو ویژولی امپیئرڈ کے لیے ہونا چاہیے اس کے لیے ایک ٹاکنگ لیپ ٹاپس, ٹاکنگ ٹیبلٹس, اور اس کے ساتھ ساتھ ریڈر رائٹر کی فیسلٹیز, پلس آپ کو پلس ٹائم ہونا چاہیے کیونکہ اب میں اگر کوئی ایگزام دے رہا ہوں میں 4 گھنٹے کا ایگزام ہے تو مجھے تو ڈبل ٹائم چاہیے, کیونکہ آپ میری فار ایگزامپل ریڈر ہیں تو آپ ایک کوشچن پڑھیں گی, میں سنوں گا پھر میں جواب دوں گا. اگر آپ کے پاس آنکھیں ہوں تو آپ فوراً دیکھتے ہیں اور فوراً اس کا آنسر دے دیتے ہیں. تو یہ اس طرح کی SOPs میں سیٹ کر کے آیا تھا. تو آئی تھنک یہ چیزیں اگر انڈیویجول لیول پہ ہو سکتی ہیں تو بڑے میگا لیول پہ, گورنمنٹ لیول پہ بھی ہو سکتی ہیں, یونیورسٹیز میں اور کالجز میں اور اسکولز میں, تاکہ جو ڈسیبل بچہ ہے اس کو آپ کی کیئر کی ضرورت ہے. آپ الٹا اس کے ساتھ ایسا بیہیویئر ہوتا ہے جیسے وہ ایک سوتیلا ہے یا اس نے کوئی سن کر دیا, کوئی گناہ کر دیا. تو دس از ناٹ رائٹ. آپ ایک ایسے بندے کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں جس کو آپ کی کیئر کی ضرورت ہے, آپ کی ایمپتھی کی ضرورت ہے, اور یہ کہ جنت کا ٹکٹ ہوتا ہے. اگر آپ نے اس کی ہیلپ کر دی, اس کی سپورٹ کر دی, سمجھے آپ نے اللہ کو راضی کر لیا. اگر اللہ پہ اگر آپ کا اعتماد ہے یا اعتقاد ہے پھر تو آپ اس کی خدمت کریں. اگر نہیں ہے تو پھر آپ اس کو گھر سے نکال دیں, جو ابھی لوگ کرتے ہیں کہ جی ہمارے راشن پہ بوجھ ہے, ہمارے فائنینسز پہ بوجھ ہے,
اور پھر آپ انشاءاللہ آپ کو دوزخ کا ٹکٹ ملے گا. اور آپ اگر ویسٹرن کنٹریز میں جائیں, میں یو ایس گیا ہوں, یو کے گیا ہوں, I was treated like a VVIP, not visually impaired, very very important person. مجھے جب میں روڈ کراس کرتا تھا گاڑیاں رک جاتی تھیں, پارکنگ میں وہ دیکھتے تھے مجھے سب سے آگے جو پارکنگ ملتی تھی. مجھے ریسٹورنٹ میں اسسٹو ویٹر ود اسسٹو ٹیبلٹ اور مینیو سارا وہ مجھے ملتا تھا. لائنز میں مجھے فاسٹ کلیئرنس سب سے ٹاپ آف دا لائن, ٹکٹ اگر کہیں لینا ہوتا تھا تو مجھے سب سے آگے. تو یہ چیزیں جب میں نے ادھر دیکھی, آئی واز شاکڈ اینڈ سرپرائزڈ کہ کلچر ریلیجن ہمیں یہ کہتا ہے کہ جی آپ نے ان کے ساتھ ایسا بہیو کرنا ہے. ہم جب گوروں کے ملک میں جاتے ہیں وہ آپ کو زیادہ کیئر مل رہی ہے. اٹس ویری مطلب سرپرائزنگ اینڈ شاکنگ فار می. Yeah, definitely. It's a huge cultural difference. It's not about any religion, but it's about humanity and how the society perceive person with disabilities. نہیں, ہم تو سیلفش معاشرہ ہیں نوشین, ہم تو سیلفش معاشرہ بن چکے ہیں. بالکل, ہم تو ایک ایسے سیلفش ہیں کہ ہمیں, میرا اپنا بیٹا ہو وہ ڈسیبل ہوگا تو میں اس کو تو, اور ٹرانسجینڈر ہوگا تو میں تو اس کو نکال پھینک دوں گا. بالکل ایسا ہی ہے. بجائے اس کے کہ اس کو آپ اس کا کیئر کریں سارا کچھ, میں تو نکال دوں گا کیونکہ میں تو ایک بزنس مین ہوں, میں تو انویسٹمنٹ کرتا ہوں. سر ایکچولی ہمیں ڈسیبلٹی کی انکلوژن کو نارملائز کرنے کی ضرورت ہے, ہمیں اسے پارٹ بنانے کی ضرورت ہے اپنی سیوک ایجوکیشن کے اندر. یہ کوئی امپاسبل سی چیز ہے؟ بالکل ناٹ ایٹ آل. اٹ از ناٹ ایٹ آل امپاسبل تھنگ. میں نے میں منسٹر ہیومن رائٹس سے بھی ملا ہوں. وی آر ویری ہوپ فل and he was quite supportive on this point of reserved seats in the parliament. اور I'm hopeful کہ ان کے لیے, لوگوں کے لیے یہاں پہ جو ریزرو سیٹس کی وجہ سے جو گیٹ وے کھلے گا کمیونٹی کے لیے, وہ آنے والی جنریشن جو ہوگی, ڈسیبل لوگ ہوں گے, ان کے لیے ایک بہت بڑا ایک فائدہ ہوگا, بینیفٹ ہوگا انشاءاللہ. بالکل, ہم چاہتے ہیں کہ آپ اپنی ان تمام کاوشوں میں کامیاب ہوں. اور میرے خیال میں ڈسیبلٹی از ناٹ لائک دیٹ کہ آپ چل نہیں سکتے ہیں یا آپ دیکھ نہیں سکتے ہیں, بلکہ یہ ہمارے جو انوائرمنٹ ہے اس کے اندر موجود ہوتی ہے. اور اگر آپ کا انوائرمنٹ ایکسیسیبل ہے, انیبلنگ ہے, تو میرا نہیں خیال کہ کسی قسم کی ڈسیبلٹی آپ کے لیے چیلنج ہو سکتی ہے. اور اگر آپ کا انوائرمنٹ انیبلنگ نہیں ہے تو ایون ہم خواتین جو ہے اگر ان کی موبیلٹی کو پرابلم ہو تو یہ ہمیں بھی ڈسیبل کر دیتا ہے. اور اگر آپ کو پرسن ود ڈسیبلٹی کو ٹرو مینوں میں انکلیوڈ کرنا ہے اپنے سوشل اسفیئر کے اندر, تو ہمیں اپنے انوائرمنٹ کو انیبلنگ کرنے کی ضرورت ہوگی. اچھا شہباز صاحب, آپ رائٹر بھی ہیں, لکھتے ہیں, آپ موٹیویشنل اسپیکر ہیں, دنیا بھر میں آپ اپنی ٹاکس دیتے ہیں, کوئی 200 سے زائد آپ ٹاکس دے چکے ہیں. ٹیڈ ٹاک کے اوپر آپ کے کافی سارے پروگرامز چلتے ہیں, اور بہت سارے ینگ لوگ جو ہیں اور پرسن ود ڈسیبلٹی ہے وہ اس سے انسپائریشن لیتے ہیں. تو ہم آپ سے چاہیں گے کہ آج کوئی ایک سینٹرل میسج جو آپ دینا چاہیں ہماری پوڈ کاسٹ کے تھرو, یا وہ میسج جو آپ ہمیشہ چاہتے ہیں کہ آپ اپنے اسٹیج کے اوپر ان لوگوں کو دیں جو ابھی اس فیز میں ہیں کہ وہ اپنی اس ڈسیبلٹی کے چیلنج کو کاپ اپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, تو وہ میسج کیا ہوگا؟ دیکھیں, میں صرف ایک میسج دوں گا کہ نیور لوز ہوپ. دیکھیں, ہوپ جو ہے نا آپ کو ایک ایسی چیز ہے جو آپ کو ہمیشہ جو ہے نا زندہ رکھتی ہے, ایک دیے کی طرح اندھیرے میں زندہ رکھتی ہے. ہوپ سے کیا بنتا ہے؟ ایچ فار ہوپ, او فار آپٹیمزم, پی فار پازیٹیوٹی اینڈ ای فار ایمپتھی. تو یہ 4 جو ورڈز ہیں اس کا مخفف ہوتا ہے ہوپ. اگر آپ ہوپ ہوگی تو آپ کو ہمیشہ زندگی میں جینے کی خواہش رہے گی اور زندگی کو بھرپور طریقے سے جینے کی خواہش ہوگی. ہوپ ہے تو زندگی ہے, زندگی ہے تو ہم ہیں. تو اس لیے میں تمام جو یوتھ ہے اسپیشلی اس کو یہ کہوں گا کہ نیور لوز ہوپ, اور ریسٹ ایشور کہ the future is yours with this hope inshallah, and future will be bright with this hope. Thank you. Thank you very much Shehbaz Saab for all very inspirational بیوٹیفل ٹاک, آپ کے ٹائم کا کہ آپ نے ہمارے لیے ٹائم نکالا. ہمارے ناظرین کو یقیناً ہماری آج کی گفتگو بہت پسند آئی ہوگی. تو ناظرین, ہمیں شہباز صاحب کی لائف سے ایک سبق تو ڈیفینیٹلی ملتا ہے
کہ بیسیکلی سکسیس یہ نہیں کہ آپ کے پاس سب کچھ موجود ہو اور آپ کچھ اچیو کریں، بلکہ سکسیس یہ ہے کہ آپ اپنی لیمیٹیشنز کو دیکھتے ہوئے، اپنے چیلنجز کو فیس کرتے ہوئے دنیا میں وہ اچیو کریں جو کہ باقی لوگ نہیں کر پا رہے۔ تو اس کے ساتھ ہی ہم اپنی گفتگو کا اختتام کرتے ہیں۔ اگر آپ آج کے دن کے حوالے سے کوئی میسج ڈراپ کرنا چاہیں تو پلیز ڈو ڈراپ ان آر کمنٹ سیکشن۔ اپنی کوئی رائے دینا چاہیں تو ہمارے کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے گا۔ ہم پھر ملیں گے ایک نئی انسپائریشنل سٹوری کے ساتھ، کسی ایک نئے ایسے ہی گیسٹ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔